अस्सलाम वालेकुम। मैं एस्ट्रोलॉजर लतीफ़ गौरी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ वीकली 15 डेज़ का शो लेके। बहुत खूबसूरत तरीके से अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने हमें एक और साल जो हमारी ज़िंदगी में अता किया। खुसूसी तौर पे मैं उन तमाम यानी इन 4 स्टार्स के हवाले से ख़ास तौर से मुबारकबाद दूंगा कि एक बहुत खूबसूरत साल के अंदर आप दाखिल हो रहे हैं, जिसमें एरीज़, विर्गो और सबसे अहम जो स्टार है जेमिनी और प्लस इनके साथ एक्वेरियस, इनकी लाइफ के अंदर एक बहुत खूबसूरत चेंज आ रहा है। नए चैलेंजेस आएंगे और उन चैलेंजेस के साथ साथ आपकी ज़िंदगी एक बहुत सुहाने मोड़ के ऊपर आएगी। आपके ही स्टार के हवाले से मैं आपको ही इन तमाम चीज़ों में बताता चला जाऊंगा तो 2025 आपके लिए कितना हसीन हो सकता है। इन 4 स्टार्स के लिए वाकई में एक लाइफ चेंज जो है मोड होती हुई यानी चेंज होता हुआ एक बहुत पॉजिटिव चेंज आता हुआ नज़र आता है। उससे पहले एक तैयारी मैं ख़ास तौर से कहूँगा कि इस साल में दाखिल होने के लिए आपको किन चीज़ों की ज़रूरत है और किन चीज़ों को पीछे छोड़ जाना है। खुसूसन वो तमाम गम, गुस्सा जो खो दिया, उन तमाम चीज़ों का पछतावा और उन तमाम चीज़ों का अफ़सोस और दुख, उन तमाम चीज़ों को कैसे छोड़ जाना है। सबसे खूबसूरत दुआ अल्लाह ताला ने अता करी है उसके इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ये दुआ आपको पढ़नी है 100 टाइम और इन तमाम चीज़ों को तसव्वुर रखते हुए छोड़ना है। और लेके क्या जाना है? आपकी कामयाबी, वो तमाम चीज़ें जो नेमतें आपको अता हुई इस साल, उसका शुक्राना या खूबसूरत अंदाज में साल का आगाज़ शुरू करना। इस साल नो डाउट होने वाले वाक़यात दुनियावी हवाले से, इकनॉमिकली जंगें और इस तरह के तमाम मसाइल, कुछ नई बीमारियों के भी इंकशाफात होने हैं जो मैदे से रिलेट करती होंगी। जी बिल्कुल, हमने जैसे एक सो कॉल्ड कोविड जैसी चीज़ को एक फेस किया था और वो एक फ्लू था और उसका सीना और सर से ताल्लुक़ था। इस दफ़ा जो है मुमकिन है कि स्टमक से रिलेट कुछ अमराज हों। अल्लाह ताला अपनी पनाह में रखे हम सबको। और सबसे स्पेशल चीज़ अपने मिजाज पे काबू रखना बहुत ज़रूरी होगा, क्योंकि आने वाला साल फैमिली में इख्तिलाफात और एक नए झगड़े और नए मामलात है जो ला सकता है, जिसमें ज़्यादातर जो लड़ाइयों के सिलसिले होंगे वो एक तकमील तक पहुंचने की उम्मीद भी है और कुछ नई लड़ाइयों का आगाज़ भी नज़र आता है। लेकिन इन तमाम चीज़ों में मेरा कहने का मतलब यही है कि देखिए, अल्लाह ताला ने हमें एक बहुत खूबसूरत एक बैलेंस अता किया है कुरान की सूरत में, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नह की सूरत में। उन तमाम चीज़ों में हम लोगों को एक मेयार मिलता है, एक सोच मिलती है, एक बैलेंस मिलता है, जिससे हम अपनी ज़िंदगी को एक बेहतर पहलू से सोच सकते हैं। देखें, मैं ये नहीं कहता कि आपको कोई रिएक्शन या आपको बात नहीं करनी है, बात करनी है, लेकिन बात करनी इस तरह है कि हम उसकी ज़्यादती और उसका बैलेंस कैसे चेक कर सकते हैं। हम अगर अपने हक़ की बात करेंगे तो हक़ से नज़रिया हमें कहाँ से मिलेगा? हम देखेंगे अपने रिलीजन की तरफ और रिलीजन से ही हमें पॉइंट आउट किया जाएगा कि हाँ जी, ये बेहतर है, और उसके लिए एक मशवरा करना बहुत ज़रूरी है। ख़ानदानों में आपस में इख्तिलाफ़ात, मियाँ बीवी के आपस में इख्तिलाफ़ात और इन इख्तिलाफ़ात का एक नया इनकलाब कि एक जो लड़ाई थी वो ख़त्म होगी और एक जो बहुत पॉजिटिव रिलेशन था उसमें इख्तिलाफ़ात पैदा होने के इंकशाफ़ात। कुछ नेगेटिव एनर्जी होगी जो आने वाले साल के अंदर काफ़ी मुतासिर कर सकती है। बैठे-बैठे तमाम मामलात में एकदम से एक बदलाव महसूस हो सकता है, अपने मूड से लेके अपने रिश्तों में। और बिला वजह की गलतफ़हमी जो है आपको एक ऐसी सिमत की तरफ ला सकती है, जिसमें वाक़अतन आप अपने आप को तन्हा और बहुत अकेला महसूस करें। ये नेगेटिव एनर्जी का आइडिया करना बड़ा मुश्किल होगा कि आपको आके इसने कैसे ग्रिप किया, किस तरह से आपके मूड को स्विंग किया, आपके मिजाज को ख़राब करा और इख्तिलाफ़ात की एक वजह बनती चली गई। इन तमाम चीज़ों को बहुत देख कर और गौर से, और सबसे पहले तो अल्लाह का ही कलाम है,
جو آپ کی رہنمائی کرے گا، اور صدقہ ہے اس پاک ذات کا جو قبول کرنے والا ہے۔ جب یہ تمام چیزوں کے ساتھ ہم قدم با قدم اٹھائیں گے، جو پچھلے سال ہونے والے واقعات پہ آپ نے قابو کر لیا، تو یہ آنے والا سال بھی مالک کے حکم سے بہت حسین و خوبصورت بن جائے گا، تمام سٹارز کے لیے، تمام لوگوں کے لیے، تمام میرے سننے والے، میری فیملی کے لیے۔ میں آپ کو اپنی فیملی ہی کہہ کے پکاروں گا، کیونکہ جس طریقے سے اللہ کے حکم سے آپ نے مجھے سپورٹ کیا، اور جس طرح سے میں اپنی ذمہ داریوں کو آپ کے کامنٹس کے ذریعے اور آپ کی تمام ان چیزوں کی سپورٹ کے ذریعے یہاں تک چلا، تو یہی امید کرتا ہوں کہ آگے تک بھی چلیں گے۔ بہرحال کچھ گیپ آیا، اور اس گیپ کی وجہ سب سے بڑی یہی تھی کہ ہمارے کچھ ٹیکنیکلی ایسے ایشوز تھے کہ میں جو بلانگ کرتا ہوں، کراچی سے کرتا ہوں، کراچی میں کچھ ایسے پرابلمز تھے کہ میں کوئی نیگیٹو انرجی نہیں پھیلانا چاہ رہا، لیکن کچھ ایسے پرابلمز آ گئے تھے جس کی وجہ سے ہم یہ اپنا کام پراپر کر نہیں پا رہے تھے۔ بہرحال ٹو دا پوائنٹ بات یہی ہے کہ یہ جو میسج میری کوشش ہے کہ آپ کے آنے والے سال کے لیے، دیکھیں یہ سال سب سال ہمارے ہیں، عیسوی کیلنڈر بھی ہمارا ہے اور ہمارا اسلامک کیلنڈر بھی ہمارا ہے، کیلکولیشن، یہ تمام چیزیں یہ اللہ کے دیے ہوئے راز ہیں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کیا ہے، اور ان رازوں کے ہی ساتھ ان تمام چیزوں کو سمجھتے ہوئے ہی ہم ٹٹول لیتے ہیں اپنی زندگی کو، ہم محسوس کر لیتے کہ ہمیں آگے آنے والے وقت میں کس طرح بہتر کرنا ہے۔ جیسے سبحانہ و تعالیٰ قرآن کے اندر ایک بات کہتے ہیں سورہ رحمان میں، محسوس کر لیتے کہ ہمیں آگے آنے والے وقت میں کس طرح بہتر کرنا ہے۔ جیسے سبحانہ و تعالیٰ قرآن کے اندر ایک بات کہتے ہیں سورہ رحمان میں کہ چاند سورج اس لیے بنائے کہ دنوں کا حساب کر سکو، ستارے اس لیے بنائے کہ تاریخیوں میں تمہاری ایک رہنمائی کر سکے۔ تو دیکھیں یہ بات محض صرف ایک سمندر تک محدود نہیں ہے، کیونکہ اب بہت ساری ایسی ڈیوائس ہیں، اور یہ بات قیامت تک کے لیے بیلنس ہے۔ تو اگر آپ غور کریں تو ہم ایک ایسی محرومی میں مبتلا ہوتے ہیں، ایسے اندھیرے میں چلے جاتے ہیں کہ ہمیں وہاں پہ موجودہ حالات کے حوالے سے بھی آئیڈیا نہیں ہو پاتا، تو پھر ہم ٹپس لینے کے لیے اپلائی کرتے ہیں، پوچھتے ہیں، اور جب ہم پوچھتے ہیں تو وہاں ہمیں بیلنس پتہ چلتا ہے، اور پھر ہم اللہ کی مدد سے ایک بہتر فیصلے کی طرف بڑھتے ہیں۔ پھر رہ جاتی ہے بات کی بحث کے سٹونز کیا ہیں، کیوں ہیں اور کیسے ہیں، اور یہ کس طرح کر سکتے ہیں۔ دیکھیں سٹونز کے لیے میرا ہمیشہ سے ایک لائن تھی، اور وہ ایک ہزاروں سال پہاڑ کے اندر ایک خاص تپش کے اندر خاص مٹی ایک نئے انداز میں ایک طریقے سے پکتی رہی، اور وہ پکتے پکتے کچھ منرلز کا اضافہ ہوتا ہے، اور وہ ایک سٹون ڈیولپ ہوتا ہے، اور وہ سٹون ڈیولپ نیچرل کلر ہے، وہ کلر جو اللہ تعالیٰ نے ایک سٹون کی شکل میں اتار دیا ہے۔ یہ کوئی کلر بنا نہیں رہا ہے، یہ نیچر نے آپ کو دیا ہے، پھر اللہ تعالیٰ اس کو نعمت کی طرح آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ یہ تمہارے لیے نعمت ہے۔ سورہ رحمان میں ان چیزوں کا جو ذکر کیا گیا ہے وہ بیسیکلی کیا ہے، ہم اوپری سطح پہ ہر چیز کو سوچتے ہیں اور فیصلہ کر لیتے ہیں، جبکہ یہ زیادتی ہے، ہمیں گہرائی میں اترنا ہے، زمین کی بھی اور آسمان کی اونچائی پہ بھی گہرائی تک سوچنا ہے۔ جب ہم یہ سوچیں گے پھر ہم ایک رائے بنائیں تو پھر بہتر ہوگا۔ ہم اوپری سطح پہ ایک رائے رکھ لیتے ہیں کہ نہیں جی آسمان، یہ جو میں نے دیکھ لیا وہی آسمان ہے، جبکہ ایسا نہیں ہے، میری نگاہ وہاں تک پہنچی نہیں ہے جہاں تک آسمان ہے، تو جہاں تک میری نگاہ نہیں پہنچی تو وہاں میرا دماغ بیلنس کرنے کی پوری کوشش کرے گا کیا ہے کیا نہیں، تو میں اس کو فلو میں رکھوں، یہ رائے نہیں دے سکتا۔ ہاں مجھے کیا نظر آ رہا ہے میں وہ رائے دے سکتا ہوں۔ اسی طریقے سے سٹونز کے حوالے سے بھی میں آپ کو کہوں گا کہ اگر آپ کو جاننا ہو اس کے اوپر ریسرچ کر کے دیکھیں۔ جب آپ کے سامنے ان تمام چیزوں کے ایک نئے مناظر اور نئی کچھ کنڈیشن نظر آئے گی، اور اس کے اندر کی ایک چھوٹی سی کائنات بھی جو اس قدرت نے بنا کے آپ کو دے دی کہ سٹون کے اندر بھی، وہ بھی آپ محسوس کریں۔
پھر بات یہ کی جاتی ہے کہ ہم نے اس کو ایک جسٹ حسن کے طور پہ رکھ لیا ہے. آپ نے اس کو ریسرچ کر کے دیکھا کہ اس میں کیا انرجی ہے اور وہ انرجی آپ کو کہاں تک لے جا سکتی ہے, وہ آپ کو کتنا پازیٹیو بنا سکتی ہے اور کتنا بیلنس آپ کو دے سکتی ہے. اس کے ایک آپ کی جو سول سے ریلیٹ کرتا ہوا اسٹون ہے وہ آپ کے اندر کیا چینج پیدا کر سکتا ہے, یہ تمام چیزیں. اور پھر آپ اسٹون کو محسوس کریں, ہزاروں سال پکا ہے یہ, ایک خاص مٹی, خاص منرلز اور اس ایک اسپیسیفک پلیس میں, اور اس کے بعد وہ ایک ڈیولپ ہوئے خوبصورت کلرز میں, اور پھر ہم اس کو دیکھتے ہیں. سبحان اللہ. چلیں, یہ تو میں نے ایک محض ایک اسٹون کے حوالے سے بات کی. آپ نے فروٹس کو دیکھا ہے, کبھی غور کیا ہے؟ ہم عمومی طور پہ کیا کرتے ہیں, کوئی بھی فروٹ لیا اور کھا لیا اور اس کی غذائیت کو ریمارکس دیے لانے والے پہ یا پھر فروٹ والے کو, جبکہ حقیقت بات ہے یہ کیسے گرو ہوا, اس کا حسن اس کو دیکھنے میں کتنا اچھا لگتا ہے. جو میرا فیوریٹ فروٹ ہے وہ دیکھنے میں بھی اچھا لگتا ہے, اس کی فرینگنس کتنی بیلنس ہے, پھر اس کا ذائقہ, پھر اس کی غذائیت, کیا اسکیل ہے یہ سبحانہ و تعالیٰ کا, کہاں نہیں مل رہا یہ اسکیل, اتنا بیلنس اسکیل مل رہا ہے. اور پھر میں ایک بات کہہ دیتا ہوں کہ جی تو میں نے فروٹ کی بات کری نا جو ذائقے سے ریلیٹ کر رہا ہے, غذائیت کے ساتھ, اور ان تمام چیزوں کے بارے میں ہم نے ریسرچ کری. لیکن آپ کو پتہ ہے کہ اسٹون کی بھی ایک نیچر ہے, وہ آپ کی سول سے کنیکٹ ہوتی ہے, وہ آپ کی فیلنگز کو چینج کرتی ہے, وہ آپ کے اوسان کو درست کرتی ہے, وہ آپ کے تمام چیزوں کو, جسٹ لائک اے میڈیسن. ایک میڈیسن وہ میڈیسن جو انسان بنا رہا ہے, اور ایک میڈیسن وہ میڈیسن جو نیچر نے پیدا کر دی. تو آپ اسے کیسے رد کر سکتے ہیں؟ پھر میں اسٹون کھا نہیں رہا, میں اسٹون لگا نہیں رہا, میں مل نہیں رہا. ہم یہی سوچ رہے ہیں نا, کیونکہ ہمارے جو ذہن ہے انہی 2-3 پوائنٹس کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں کہ اگر ہم کھائیں گے تو ہمیں فائدہ ہوگا, ہم ملیں گے تو کوئی فائدہ ہوگا. جبکہ آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے دیکھنے سے, سننے سے اور ہمارے اچھا سوچنے سے ہماری زندگی میں اور ہماری ہیلتھ میں کتنی امپروومنٹ آتی ہے. میں نہیں کہتا, آپ کی سائنس کہتی ہے. آپ کسی بھی ڈاکٹر سے جا کے پوچھ لیں کہ بلڈ پریشر کو کیسے کنٹرول کرتے ہیں, شوگر کو کیسے کنٹرول کرتے ہیں, کینسر کیسے کنٹرول کیا جاتا ہے, اس کو کیسے کیور کرتے ہیں, تمام چیزیں آپ کو پتہ چلیں گی. تو یہی سٹونز کا ہے, جب یہ آپ کی سکن سے ریلیٹ کرتا ہے. اور پھر میں اگر دوسری لینگویج میں آ جاؤں گا تو واقعتاً بڑا مشکل ہو جائے گا, آپ کے سوالات بہت سارے ہوں گے اور میں واقعتاً جواب دے سکتا ہوں, لیکن ایک ہمارا جو ٹاپک ہے وہ ایک یہ ٹاپک ہے کہ آپ اپنی لائف کو بہتر سے بہترین کیسے بنا سکتے اور خوبصورت کیسے بنا سکتے, اللہ کے ذکر سے اپنی زندگی کو اور اس کے نام پہ خرچ کرنے پہ, یعنی صدقے کو, اپنی لائف کو کتنا حسین بنا سکتے ہیں. اور واقعتاً یہ بھی وہی بات ہے کہ ذکر سائنٹیفکلی پروو نہیں ہے, لیکن ساؤنڈ انرجی بہت ویلیو رکھتی ہے آپ کی سول کے اوپر. ایسے کہ اگر اس ساؤنڈ انرجی کو اپنے ارد گرد, یعنی کوئی بھی منفی بات کا زیادہ تذکرہ جب آپ کی زندگی میں رکا, بارے میں ہم نے ریسرچ کی. لیکن آپ کو پتہ ہے کہ اسٹون کی بھی ایک نیچر ہے, وہ آپ کی سول سے کنیکٹ ہوتی ہے, وہ آپ کی فیلنگز کو چینج کرتی ہے, وہ آپ کے اوسان کو درست کرتی ہے, وہ آپ کے تمام چیزوں کو, جسٹ لائک اے میڈیسن. ایک میڈیسن وہ میڈیسن جو انسان بنا رہا ہے, اور ایک میڈیسن وہ میڈیسن جو نیچر نے پیدا کر دی. تو آپ اسے کیسے رد کر سکتے ہیں؟ پھر میں اسٹون کھا نہیں رہا, میں اسٹون لگا نہیں رہا, میں مل نہیں رہا. ہم یہی سوچ رہے ہیں نا, کیونکہ ہمارے جو ذہن ہے انہی 2-3 پوائنٹس کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں کہ اگر ہم کھائیں گے تو ہمیں فائدہ ہوگا, ہم ملیں گے تو کوئی فائدہ ہوگا. جبکہ آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے دیکھنے سے, سننے سے اور ہمارے اچھا سوچنے سے ہماری زندگی میں اور ہماری ہیلتھ میں کتنی امپروومنٹ آتی ہے. میں نہیں کہتا, آپ کی سائنس کہتی ہے. آپ کسی بھی ڈاکٹر سے جا کے پوچھ لیں کہ بلڈ پریشر کو کیسے کنٹرول کرتے ہیں, شوگر کو کیسے کنٹرول کرتے ہیں, کینسر کیسے کنٹرول کیا جاتا ہے, اس کو کیسے کیور کرتے ہیں,
तमाम चीज़ें आपको पता चलेंगी। तो यही स्टोन्स का है, जब ये आपकी स्किन से रिलेट करता है और फिर मैं अगर दूसरी लैंग्वेज में आ जाऊंगा तो वाक़यातन बड़ा मुश्किल हो जाएगा, आपके सवालात बहुत सारे होंगे और मैं वाक़यातन जवाब दे सकता हूँ, लेकिन एक हमारा जो टॉपिक है वो एक ये टॉपिक है कि आप अपनी लाइफ को बेहतर से बेहतरीन कैसे बना सकते और ख़ूबसूरत कैसे बना सकते, अल्लाह के ज़िक्र से अपनी ज़िंदगी को और उसके नाम पे ख़र्च करने पे यानी सदक़े को अपनी लाइफ को कितना हसीन बना सकते हैं। और वाक़यातन ये भी वही बात है कि ज़िक्र साइंटिफिकली प्रूव नहीं है, लेकिन साउंड एनर्जी बहुत वैल्यू रखती है आपकी सोल के ऊपर, ऐसे कि अगर उस साउंड एनर्जी को अपने इर्द गिर्द यानी कोई भी मनफी बात का ज़्यादा तस्करा जब आपकी ज़िंदगी में रुकावटें पैदा कर देता है, तो एक मुस्बित बात का ज़्यादा तस्करा आपकी ज़िंदगी को क्यों ना आगे बढ़ा देगा। और मुस्बित बात कौन सी है? आपके ही डेट ऑफ बर्थ और आपके ही बर्थ चार्ट के हिसाब से कैलकुलेट किया हुआ वो अल्लाह का पाक नाम, जिसका तस्करा करने से आप अपनी बैड एनर्जीज को ख़त्म कर सकते हैं और अपने लिए एक बेहतर रास्ता चुन सकते हैं। और उसके साथ ही आप अपनी बैड एनर्जी के अगेंस्ट जाके सदका दें उस एनर्जी के लिए जो पॉजिटिव एनर्जी है, कबूल करने वाली वाक़यातन अल्लाह की ज़ात। बेशक क्योंकि एज अ मुस्लिम एक मुकम्मल तौर पे मेरा ईमान ही इसी बात पर है कि ये तमाम इल्म अल्लाह ने उतारे इसलिए कि हमारी रहनुमाई की, उसे ज़रूरत नहीं थी तो हुक्म देता हो सब कुछ हो जाता, उसे लॉजिक्स और इन तमाम चीज़ों से आज़ाद है वो ज़ात। तो हम उलझे हुए इन चीज़ों में, हम साइंस से बैलेंस कर रहे हैं, हम इन तमाम चीज़ों से बैलेंस कर रहे हैं, हम उन तमाम चीज़ों से बैलेंस करने के बाद भी क्वेश्चन मार्क के ऊपर खड़े हैं। वाक़यातन ऐसी बहुत सारी मिस्ट्रीज हमारी लाइफ के साथ चल रही हैं और हम उसको सॉर्ट आउट कर नहीं पा रहे। अल्लाह करेगा इंशाअल्लाह हमारी ज़रूर मदद करेंगे, क्योंकि हम उससे मोहब्बत कर रहे हैं और बिल्कुल हमें मोहब्बत करना सीखना पड़ेगा। और पहला कदम वही है कि जो पैदा करने वाला है उससे मोहब्बत करने का और इसको महसूस करना और उस तमाम ये नेमतों से महसूस करना, मौजूदा अपनी तमाम जो मौजूदा ज़रूरत है, खाने की लज्जत को महसूस करना, ये सोचना खाना खाते हुए कि जी मैंने उसको क्या जवाब देना है या फलां को क्या जवाब देना, पूरा फोकस्ड होके देखना, खाना खाना, फोकस्ड होके पानी पीना, इसकी तासीर को महसूस करना। तब मैं समझता हूँ कि आप एक खूबसूरत सफ़र में हैं, तब मैं समझता हूँ आप अपने आप को हील कर रहे हैं, तब मैं समझता हूँ आप अपनी ज़िंदगी के एक परफेक्ट नेचर की तरफ जा रहे हैं, जिसके लिए आपको पैदा किया गया था, जिसके लिए आपको बना के भेजा गया था इस दुनिया। हम लोगों ने क्या कर लिया, हमने अपने रूल्स बना लिए कमाने में और राय कायम करने में और जजमेंटल हो चुके हैं और बहुत जल्दी रिमार्क्स देना शुरू कर दिए हैं और पेशेंस ख़त्म हो चुके हैं और पता नहीं ऐसी बहुत सारी चीज़ें। मैं अगर ये गुफ्तगू शुरू कर दूँ ना तो सच कह रहा हूँ घंटों गुजर जाएंगे और सुनने वालों में कुछ ऐसे भी होंगे जो कहेंगे कि वेस्ट कर रहे हैं टाइम, हमें अपने ही हवाले से हमें बताया जाए तो ज़्यादा बेहतर होगा। बिल्कुल, लेकिन ये बात याद रखिएगा, ये वो तमाम बातें जो आपकी रूटीन में होती हैं और अगर आप उनको कंट्रोल करते हैं तो आप अपनी एनर्जीज़ को खुद कंट्रोल कर सकते हैं। एनर्जीज़ को कंट्रोल करना मामूली मत समझिएगा, ये ऐसी चीज़ है कि आप अपनी ज़िंदगी में वो हर मौजूदा काम हासिल कर सकते हैं, वो हर ख्वाहिश को पूरा कर सकते हैं जिसको लेके आप सालों से स्ट्रगल कर रहे हैं। यकीन जाने अल्लाह के हुक्म से बहुत बुलंदी आपको इसमें नसीब होंगी। यहाँ तक मेरा मैसेज था, इसी उम्मीद के साथ कि अल्लाह करेगा कि आपको तमाम बातें समझ आई हों। नए आने वाले साल के हिसाब से मैंने ये मैसेज इस तरह से दिया है कि बोझ उतार के जाइएगा, लाइटली जाइएगा, फ्रीली जाइएगा, ताकि जब ज़मीन में कदम रखें ना तो महसूस हो ये ज़मीन भी आपके लिए बिछाई गई है और ये जो कदम जो महसूस कर रहे हैं ना, इसकी महसूस करने की ताकत को महसूस करिएगा तो आपको नेमत महसूस होगी।
اور جب آپ نعمتوں کے اپنے ارد گرد محسوس کریں گے نا تو آپ بہت فیل فری کریں گے اور کہیں آپ کی لڑائی نہیں ہوگی انشاءاللہ اللہ کے حکم سے.